बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब अपने जुमलों की वजह से, अपनी बातों की वजह से, इंटरव्यूज़ की वजह से बड़े मशहूर हैं। अब वो मुसलसल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और वज़ारत दाखिला के हवाले से यकीनन उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, लेकिन उनमें जो सबसे ज़्यादा चीज़ हाईलाइट हो रही है, जो बात कर रहे हैं, वो है अपोजिशन की सियासत और ख़तरात। बड़े ख़तरनाक बयान दे रहे हैं, बड़ा वाज़े तौर पर बता रहे हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं कर रहे कि क्या होने वाला है। और ख़ास तौर पर मरियम नवाज़ साहिबा के हवाले से उन्होंने बहुत अहम बातें बताई हैं जो कि ख़तरे की घंटी बजा रही हैं। अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज उन्होंने की है शेख रशीद साहब ने, उसमें उन्होंने कहा है कि जब ये सवाल हुआ कि जी फजलुर रहमान साहब, बिलावल और मरियम इनमें से ज़्यादा ख़तरनाक कौन है, तो उन्होंने कहा कि जी इनका तो डंक ही नहीं है और इनके तो रिंग पिस्टन ख़त्म हुए हुए हैं, कचरा आया हुआ है, कुछ नहीं कर सकते, नालायक अपोजिशन मिली है। मरियम साहिबा के हवाले से उन्होंने कहा कि जी ये खुद गड़े खोद रही हैं और इन्हीं की वजह से जो हुकूमत नवाज़ शरीफ की नून लीग की गई थी पिछली दफ़ा, उसमें मरियम नवाज़ का भी हाथ था। और फिर उन्होंने कहा कि अगर कोई गड़े में गिरता है तो फिर अल्लाह खैर करे। अब ये गड़ा बड़ा ख़तरनाक है। यही नहीं, उन्होंने इससे पहले इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक बयान दिए हैं हाल ही में मीडिया से बात करते हुए मरियम नवाज़ साहब के हवाले से, और वो इसलिए कि उन्होंने कहा जी फ़ौज को टारगेट किया जा रहा है। अभी भी उन्होंने बात की है कि इदारों को टारगेट करना, मरियम साहबा जिस तरह नाम लेकर फ़ौज के ख़िलाफ़ बात कर रही हैं, चौक चौराहों पर चीज़ों को लेकर आ रही हैं, ये बड़ा ख़तरनाक है। अच्छा, उन्होंने क्या कहा है जिससे नज़र आ रहा है, हैं भी वज़ीर दाखिला, तो जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो भी उनके अंडर आते हैं, तो इसलिए ये बड़ा मानी खेज़ है। मगर बिलावल के हवाले से उन्होंने कहा कि जी वो दिल का जानी है और उनको सियासी तौर पर साथ खुन माफ़ हैं, ये भी उन्होंने कहा। मगर मरियम के हवाले से वो बहुत संजीदा और बड़ी ख़तरनाक बातें कर रहे हैं। अब ख़ास तौर पर जो धोबी घाट फैसलाबाद में हाल ही में जलसा हुआ पीडीएम का, उसमें मरियम साहिबा ने यूँ समझिए कि पैंतरा बदला है, जिसको अंसार अब्बासी साहब ने अपने कॉलम में लिखा है जी नया बयानिया, नून लीग का नया बयानिया, वो उस तरफ ज़रा आई हैं। वहाँ पर नारे लगवाए गए हैं इदारों के ख़िलाफ़, जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़, और ट्रेंड बनवाए गए। और ये चीज़ ख़ुद अंसार अब्बासी साहब लिख रहे हैं कि बाकायदा ये सब कुछ उठाया गया, इसको फैलाया गया। और अब कुछ ख़बरें इस तरह की चल रही हैं कि जी कुछ लोग बदले गए हैं, इधर उधर किए गए हैं, इस तरह की बातें भी हो रही हैं। मगर मरियम साहिबा ने जो वहाँ कहा, जिस पर फिर शेख रशीद साहब ने बड़े सख्त अल्फाज में, मैं तो कहूँगा कि यानी धमकी थी साफ़ तौर पर कि क्या होने लगा है, पेशगोई के साथ बड़ी ख़तरे की घंटी ने बजाई। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि शेख रशीद ने क्या कहा है, फिर इसका बैकग्राउंड देखते हैं मरियम साहब ने किया क्या है। शेख रशीद साहब ने कहा है कि ये तो मैंने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको बता दी है कि उन्होंने कहा कि जी गड़े खुदे जा रहे हैं, खुद ही इसमें गिरेंगे, और फिर ये कि जी पहले भी हुकूमत इसी वजह से गई थी और अपने लिए मुश्किलात इकट्ठी कर रही हैं मरीम साहिबा, और ये इसके देर पास रात होंगे। यानी इदारों के ख़िलाफ़, ये फ़ौज के ख़िलाफ़ बोला जा रहा है तो इसके देर पास रात होंगे, यानी आगे भी ये कोई ये नहीं होगा कोई डील शील हो जाए, ये अब लंबा काम चलेगा। जब मरीम साहिबा ने जलसा किया धोबी घाट का, तो शेख रशीद ने कहा कि जी जब आप चौक चौराहों में इंस्टीट्यूशंस को, इदारों को डिस्कस करेंगे, तो जब धोबी घाट में करेंगे तो फिर आपके साथ भी धोबी घाट वाला ही सलूक होगा। अब धोबी घाट, अब तो खैर वॉशिंग मशीन्स आ चुकी हैं, मगर धोबी घाट में क्या करता है धोबी जनाब, वो पटकता है कपड़ों को ज़ोर ज़ोर से जनाब, वो मारता है नीचे ज़मीन पर, और इसके अलावा डंडे से भी कपड़ों को साफ़ किया जाता है मार मार के। तो ये उन्होंने इस वजह से इस्तेमाल किया कि फिर डंडा चलता है, तो फिर धोबी घाट वाला सलूक ये है। लेकिन यहीं पर उन्होंने बात ख़त्म नहीं की। उन्होंने कहा कि ये अपनी सियासी कब्र खोद रही हैं, सियासी कब्र खोदी जा रही है। तो अब ये स्टेटमेंट्स बड़ी अहम हैं। इसका मतलब है कि वो कह रहे हैं कि अब मरियम का सियासी मुस्तकबिल कोई नहीं है। लेकिन जो पटखने की उन्होंने बात की है, तो ये ऐसे लग रहा है कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में मरियम नवाज़ साहिबा के ख़िलाफ़ जो केसेस चल रहे हैं उनमें कोई पेशरफ्त हो, तेज़ी से पेशरफ्त हो। क्योंकि वो कहते हैं कि जी ये अब मुंह साफ़ करके आ गए हैं जिन्होंने मुल्क को लूटा है, और ये अब विक्ट्री के निशान बना रहे हैं, ये मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, सारी मुल्क की तबाही की वजह से हुई। पापड़ वाला और इस तरह कोई फ्रूट वाला, कोई दही भले वाला, उसके अकाउंट से अरबों रुपया निकलता है, इन्होंने ये सारे जाली काम किए हैं। तो मरियम साहिबा को बाकायदा टारगेट करना ये बहुत अहम है। अब जबकि मरियम साहिबा ने, जिसको अंसार अब्बासी साहब लिख रहे हैं कि जी उन्होंने अपना बयानिया बदला है, वो बयानिया क्या बदला है, वो ये कि जी पहले हो ये रहा था कि नवाज़ शरीफ साहब, जो अब काफ़ी अरसे से खामोश हैं, वो ये करते थे कि हमेशा जनरल फैज़ के साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को भी निशाना बनाते थे, हमेशा दोनों को साथ करके कि जी ये सब आपकी वजह से है, ये है, वो है, जो भी खिलाई मखलूक कहना है, इनके नाम लेते थे और इन पर अटैक करते थे।
مگر پھر ہوا یہ کہ جی ان کو یہ ریلائز ہوا نواز شریف کو کہ جی اس سے ان کی پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے، یہ بیانیہ بک نہیں رہا، معاملات خراب ہو رہے ہیں۔ پھر شہباز شریف اور ان کا گروپ اور زیادہ تر پارٹی کے لوگ بھی اس کے خلاف تھے اور سمجھاتے رہے، لیکن نواز شریف صاحب اس کو سمجھ نہیں رہے تھے۔ اب آ کر جو نظر آیا یہ سارا ڈی جی ISI کی تعیناتی والا معاملہ ہوا تو یہ پینترا بدلا گیا ہے کہ اچھا یہ کر کے دیکھتے ہیں۔ تو اب آرمی چیف کا ایک دفعہ بھی نام نہیں لیا جا رہا کہ شاید اس سے ہم آرمی چیف کو ٹارگٹ نہ کریں تو جی جو کوئی رفٹ ہم بنا سکیں عمران خان اور آرمی چیف کے درمیان، مگر اس کا بھی الٹا اثر ہوگا۔ میں بتاتا ہوں کیوں۔ لیکن اب کیا ہوا، وہاں جنرل فیض حمید استعفیٰ دو، فیض حمید استعفیٰ دو، یہ نعرے لگوائے گئے اسٹیج سے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ مریم صاحبہ نے ان کو ہی ٹارگٹ کیا کہ سب کچھ ہی ان کا ہی کیا رہا ہے، ساری باتیں ان پر لاد دیں اور ٹرینڈ بھی بنائے۔ اب خود انصار عباس صاحب لکھ رہے ہیں اور یہ فیکٹ ہے کہ یہ جتنے الزامات مریم صاحبہ لگاتی ہیں جنرل فیض حمید پر، اس وقت وہ ڈی جی ISI نہیں تھے۔ جو الزامات لگا جی الیکشن کیا، یہ کیا، میڈیا کنٹرول کیا، فلاں فلاں بلا بلا، تو اس وقت تو وہ ڈی جی ISI نہیں تھے۔ اس وقت وہ یعنی اس کو سیکنڈ ان کمانڈ کہہ سکتے ہیں۔ تو وہ تو کیا سب کچھ خود کر رہے تھے یا کسی کہنے پر کر رہے تھے؟ تو جو بھی ہے، اگر اب بھی یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اب بھی وہ سمجھتی ہیں کہ جی جنرل فیض حمید کوئی الگ چیز ہو گئے ہیں اور انسٹیٹیوشن جو ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ جی چونکہ وہ عمران خان کے فیورٹ ہو گئے ہیں تو اس وجہ سے جناب اب ان کو بالکل الگ کیا جائے گا اور کوئی ضیاء الدین بٹ والا معاملہ ہوگا، یا ماضی میں کچھ اس طرح سے ہو چکا ہے کہ انسٹیٹیوشن سمجھتا ہے کہ اچھا یہ تو کوئی انسٹیٹیوشن سے الگ چل رہا ہے یہ بندہ، تو اس کو الگ کر دیا جائے، تو اس طرح ان کو پریشر میں لائیں گی۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ سارا انسٹیٹیوشن اکٹھا ہے۔ فیض حمید صاحب خود اب کہہ چکے ہیں کہ وہ ڈی جی ISI نہیں، وہ ادھر ہی جانا چاہتے ہیں، وہ ڈسپلن کے پابند ہیں۔ تو یہ بھی وہی معاملہ ہے، یعنی اگر آپ سمجھ لیں کہ آرمی چیف کا نام نہیں لیں گے اور فیض حمید کا نام لیں گے تو ان کو علیحدہ کر دیں گے اور جناب رفٹ پیدا کر دیں گے فوج کے اندر، ایسا کچھ نہیں ہونے والا، ایسا کوئی چکر ہی نہیں ہے۔ پھر وہ انسٹیٹیوشن سارا اکٹھا ہو گیا ہے اور یہی بات شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کو بھگتنا پڑے گا، سیاسی موت، سیاسی قبر، گڑھے کھود رہی ہیں اسی میں خود ہی گریں گے اور پھر اللہ خیر کرے، پھر دھوبی گھاٹ والا معاملہ۔ یہ سب باتیں شیخ رشید صاحب اس لیے کر رہے ہیں کہ جی دور رس اثرات ہوتے ہیں، کیونکہ انسٹیٹیوشن سارا اکٹھا ہوتا ہے اور وہ اس کی میموری ہوتی ہے، وہ نہیں بھولتا۔ تو اگر کچھ بن بھی سکتا تھا کہ جی یہ کوئی بیچ میں کوئی راستہ نکال بھی سکتے تھے، جس کا پہلے بھی شاید کوئی امکان نہیں تھا، اسی لیے تو مریم صاحبہ کہتی ہیں جی مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی کہ ہم نے تو ٹکرانا ہی ہے، تو وہ بھی یہ راستہ بند کر رہے ہیں کہ یعنی پش کر رہے ہیں پھر بھی انسٹیٹیوشن کو اور زیادہ، مطلب اس طرح دھکا لگا رہے ہیں کہ اگر وہ کوئی عمران خان کے خلاف ہو سکتا ہے یا کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے، کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو بھی سکتی ہے، تو مریم صاحب اور پش کریں کہ جی ہماری طرف تو سوچنا بھی مت نا، ہم تو تمہارے شدید خلاف ہیں، تم بس ادھر ہی رہو۔ ان کو خود دھکیل رہی ہیں، اپنے سے دور دھکیل رہی ہیں، اپنے خلاف کر رہی ہیں۔ تو یہ کسی بھی طرح سے نون لیگ کے حق میں نہیں جائے گا، اور اسی لیے شیخ رشید صاحب بار بار آپ کو پریس کانفرنس کرتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ شیخ رشید صاحب عمران خان کے قریب تو ہیں ہی، مگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ قریب ہیں، اور ان کا ایک ایک جملہ اس لحاظ سے جو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بڑا غور طلب ہوتا ہے۔ یہی سے اندازہ لگا لیں کہ جب حال ہی میں انہوں نے ایک بات نہیں کہی تو وہ زیادہ ہیڈ لائن بنی کہ شیخ رشید صاحب یہ نہیں ہوتا کسی سوال کا جواب نہ دیں۔ تو جب ان سے سوال ہوا ڈی جی ISI کی تعیناتی کا کچھ عرصہ پہلے، یعنی یہ سارا اجلاس ہونے سے پہلے یا اسٹیٹمنٹ سے پہلے شیخ رشید صاحب کی کہ جی سارے معاملات حل ہو گئے ہیں، اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ جی یہ باتیں ڈی جی ISI کی تعیناتی کب ہوگی، کیا معاملہ چل رہا ہے، تو یہ فواد چودھری بتائیں گے، وزیر اطلاعات و نشریات۔ تو یہ بڑی اچنبے کی بات تھی کہ شاید کوئی گڑبڑ تو ہے، تو وہی شیخ رشید صاحب اب چیزیں واضح طور پر بتا رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت بڑا خطرناک ماحول بن چکا ہے، کوئی لگی لپٹی نہیں ہے، اب خطرے کی گھنٹی اور دھمکی بالکل واضح ہے۔ اللہ حافظ۔